बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल है? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आपको एक बार फिर पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल ताइफ में खुश आमदीद कहते हैं। ये जमात दोम सेकंड टर्म 2020 उर्दू की क्लास है। आज हम सबक पढ़ेंगे जिसका नाम है अब क्या करूं। वीडियो नंबर 12। मेरा नाम है मोहम्मद इम्तियाज कमर। अब क्या करूं। इससे पहले वाले वीडियो में हमने पढ़ा था बादल। तो उम्मीद है कि आपने इस वीडियो को सही तरीके से देखा होगा और समझा होगा। बादल के अंदर आपको पता था कि बादल जब आते हैं तो क्या लेके आते हैं, उसमें कौन कौन से परिंदे कौन कौन से जानवर आप सामने आते हैं, अपनी आवाज़ें निकालते हैं। तो उम्मीद है कि आपने उसको समझ लिया होगा। उसके अंदर मैंने फेल के बारे में बताया था, फाइल के बारे में भी बताया था। आज हम चलना शुरू करते हैं जी। अब क्या करूं। अब क्या करूं यानी कि कुछ बाद दफ़ा ऐसा होता है कि बंदा कुछ कहीं मुश्किल में फंस जाता है या उसको कुछ समझ नहीं आती, तो वो कहता है कि अब क्या करूं। ख़ास अल्फाज डिक्टेशन वर्ड्स: घबरा जाना, डांट, इल्ज़ाम, ख्याल, बावर्ची खाना। ठीक है, ये अल्फाज हैं, इनको आपने सही तरीके से समझना है और फिर उनको याद करके प्रैक्टिस करनी है, लिखना है, ताकि जब आप पेपर के अंदर आपको नज़र आएँ तो आप फिर उनको सही तरीके से लिख सकें। ठीक है, आप ये आपके जो MCQs हैं उनके अंदर भी दिए जा सकते हैं। और गलत दुरुस्ती की वक्त क्या है कि डांट है, वहाँ पे मैं डाल अलिफ नून ते कर दूँ, इल्ज़ाम में तो जाल से इल्ज़ाम कर दूँ, तो फिर आपको पता होगा कि जाल से इल्ज़ाम लगेगा, ज़ोए से लिखा जाता है। ठीक है, इस तरह ख्याल है, तो इसमें गलती करके फिर आपको कहूँगी ये बताएं कि ये सही है या गलत है। ठीक है, हो सकता है अगर सही लिखा हो लेकिन आपको पता होगा कि सही ये है, तो भी आप उसको फिर सही को टिक दुरुस्त को टिक कर सकते हैं, नहीं फिर वहाँ पे गलती के चांसेस होते हैं। तो सबसे पहले ये क्या जी, घबरा जाना। गाफ हे बे रे अलिफ घबरा, जीम अलिफ जा, नून अफना जाना, घबरा जाना। दाल अलिफ नून ते डांट, अलिफ लाम इल जे अलिफ जा, मीम जाम इल जाम, खे ये अलिफ खे या लाम ख्याल, बे अलिफ बा वाव वर बावर, चे छोटी ये ची बावर्ची, खे अलिफ खा नून ना खाना बावर्ची खाना। ठीक है, मेरे साथ पढ़े। घबरा जाना, डांट, इल्ज़ाम, ख्याल, बावर्ची खाना। घबरा जाना, डांट, इल्ज़ाम, ख्याल, बावर्ची खाना। ठीक है, घबरा जाना का मतलब होता है कि डर जाना। बाद जब आप कोई गलती करते हैं तो बाद या कोई भी तो बाद बंदा घबरा जाता है, डर जाता है। डांट डांट है कि कहीं आपको कोई अब आप जब गलती करेंगे तो माँ बाप बाद दफ़ा आपको कुछ डांटते हैं, कुछ बोल देते हैं, या आप सबक याद नहीं करते हैं तो उस्ताद आपको कहीं कुछ कह देते हैं, तो उसको क्या कहते हैं, डांटना। इल्ज़ाम इल्ज़ाम ये होता है कि अगर आपने कोई काम नहीं किया और कोई आपको कहता है जी हाँ ये आपने किया, तो इसका इल्ज़ाम का मतलब है। ठीक है, इल्ज़ाम। ख्याल ख्याल है कि देख बावर्ची खाना, किचन जो आपका बावर्ची खाना जो आपको ज़ाहिर है सब बच्चों को पसंद होता है इस हवाले से कि वहाँ पे खाने की चीज़ें आपको मिलती हैं। ठीक है, इसकी रीडिंग करते हैं। राशिद घर वालों से छुप कर शरबत पी रहा था। अचानक घर के बाहर से अम्मी की आवाज़ आई, राशिद दरवाज़ा खोलो। राशिद चूक गया।
اس کے ہاتھ سے شربت کا جگ چھوٹ کر گرا اور ٹوٹ گیا۔ راشد گھبرا گیا، اس نے سوچا کہ شیشے کے ٹکڑوں کو چبا دیتا ہوں، اس طرح امی کی ڈانٹ سے بچ جاؤں گا۔ ٹھیک ہے، ابھی دیکھنے کے بعد آپ اپنے دھیان میں کچھ کام کر رہے ہوتے ہیں، آپ کو پتہ نہیں کہ کوئی آپ سے زور دے، ہلو راشد، محمد، علی، آپ فوراً آپ تھوڑا سا گھبرا جاتے ہیں، پھر ہو سکتا ہے بعض آپ کے ہاتھ سے کوئی چیز نیچے گر جاتی ہے۔ تو راشد کیا کر رہا تھا کہ راشد یہی کام کر رہا تھا کہ شربت پی رہا تھا چھپ کر، ٹھیک ہے، کہ اس کی امی کی آواز آئی اور اچانک اس نے جب کہا تو یہ تو امی کو پتہ لگ جائے گا کہ راشد دروازہ کھولو، وہ چونک گیا، یعنی کہ ایک دم اس نے اس طرح دیکھا اور اس کے ہاتھ سے جو گلاس تھا گھبرانے کی وجہ سے نیچے جا کے ٹوٹ گیا۔ راشد گھبرا گیا، اس نے سوچا کہ شیشے کے ٹکڑوں کو چھپا دیتا ہوں، اس طرح امی کی ڈانٹ سے بچ جاؤں گا۔ پھر اس نے سوچا کہ ظاہر ہے ایک تو میں چوری چھپے شربت پی رہا تھا اور دوسرا ابھی جگ بھی ٹوٹ گیا ہے، تو پھر تو اور مار پڑے گی، ڈانٹ پڑے گی، تو کیوں نہ میں اس کو چھپائی دوں، یعنی کہ وہ ابھی غلط سوچ رہا تھا، یعنی کہ حالانکہ اس کو بتا دینا چاہیے، لیکن اس کی ظاہر ہے فوراً ذہن میں آیا کہ یہ نہیں کہ اور مجھے ڈانٹ پڑے، تو اس نے یہ کیا کہ چھپانے کی کوشش کی۔ یہ پیج صفحہ ایک میرے ساتھ پڑھ لیں۔ راشد گھر والوں سے چھپ کر شربت پی رہا تھا، اچانک گھر کے باہر سے امی کی آواز آئی، راشد دروازہ کھولو۔ راشد چونک گیا، اس کے ہاتھ سے شربت کا جگ چھوٹ کر گرا اور ٹوٹ گیا۔ راشد گھبرا گیا، اس نے سوچا کہ شیشے کے ٹکڑوں کو چھپا دیتا ہوں، اس طرح امی کی ڈانٹ سے بچ جاؤں گا۔ آگے دیکھیں کہ کیا اس نے واقعی چھپا دیا۔ پھر اس نے سوچا کہ شیشے کے ٹکڑوں کو ایسے ہی رہنے دیتا ہوں، جب امی پوچھیں گی تو اپنے چھوٹے بھائی پر الزام لگا کر ڈانٹ سے بچ جاؤں گا۔ آخر میں اسے یہ خیال آیا کہ امی کو سب سچ سچ بتا دے، لیکن ایسا کرنے سے امی اس پر غصہ ہوں گی۔ وہ باورچی خانے سے نکل کر صحن میں گیا اور امی کو ساری بات بتا دی۔ امی نے اس کو پیار کرتے ہوئے کہا، کوئی بات نہیں، چیزیں تو ٹوٹ جاتی ہیں، لیکن یہ بہت اچھی بات ہے کہ تم نے مجھے سب کچھ سچ سچ بتا دیا، مجھے تم پر فخر ہے۔ ٹھیک ہے، پھر ایک بار میرے ساتھ پڑھ لیں۔ پھر اس نے سوچا کہ شیشے کے ٹکڑوں کو ایسے ہی رہنے دیتا ہوں، جب امی پوچھیں گی تو اپنے چھوٹے بھائی پر الزام لگا کر ڈانٹ سے بچ جاؤں گا۔ آخر میں اسے خیال آیا کہ امی کو سب سچ سچ بتا دے، لیکن ایسا کرنے سے امی اس پر غصہ ہوں گی۔ وہ باورچی خانے سے نکل کر صحن میں گیا اور امی کو ساری بات بتا دی۔ امی نے اس کو پیار کرتے ہوئے کہا، کوئی بات نہیں، چیزیں تو ٹوٹ جاتی ہیں، لیکن یہ بہت اچھی بات ہے کہ تم نے مجھے سب کچھ سچ سچ بتا دیا، مجھے تم پر فخر ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس سبق میں آپ کو ایک سبق ملے گا، ٹھیک ہے، لیسن ملے گا کہ آپ نے جب آپ سے کوئی چیز غلطی ہو جائے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے کہ اپنے امی ابا کو خدا تو چھپائے نہیں۔ دیکھیں، پھر اس نے سوچا کہ شیشے کے ٹکڑے کو ایسے ہی رہنے دیتا ہوں، جب امی، یعنی کہ اس نے یہ سوچا کہ میں اپنے چھوٹے بھائی پہ الزام لگا دیتا ہوں، یہ ایک اور غلطی، یعنی کہ آپ، یعنی کہ گلاس تو ٹوٹ ہی گیا، پھر آپ جھوٹ بولیں گے اور الزام لگانا، جب ایک بندے نے وہ غلط کام نہیں کیا آپ اس پہ الزام لگا رہے، تو ایک جھوٹ، ایک الزام لگانا، دوسری غلطی۔
लेकिन फिर उसको ख्याल आया कि मैं सच बता देता हूँ, तो वो बावर्ची खाने से निकल कर बाहर सहन में गया और अम्मी को बताई। लेकिन फिर देखेंगे तब अम्मी ने उसको प्यार किया, बल्कि उसको कुछ कहा नहीं, इसलिए प्यार किया कि उसने सच बोला था। उसने कहा कोई बात नहीं, चीज़ें तो टूट जाती हैं, ये इसका मतलब ये नहीं कि आप रोज़ाना चीज़ें तोड़ें, लेकिन अगर गलती से वाकई आप गलती से टूट गई है तो आप सच सच दें कि ऐसे ही हुआ, तो कहता है अम्मी या अब्बू आपको कुछ नहीं कहेंगे। लेकिन ये भी नहीं है कि आप डेली जानबूझ के चीज़ें तोड़ते हैं। ठीक है जी। तो इससे क्या है कि पहली बात है कि आप एहतियात करें। दूसरी बात, अगर आप गलती हुई है तो सच सच अपने घर वालों को, बड़ों को बता दें, झूठ नहीं बोलना। ठीक है। तो उसके बाद चौथी बात के किसी पे झूठा इल्ज़ाम भी नहीं लगाना है, यानी कि गलती तो आपने की और आप इल्ज़ाम दूसरे पे लगा रहे हैं। समझ आई? तो ये 3-4 बातों का आपने ख्याल रखना है। मश्क पढ़ें। घबरा जाना, डांट, इल्ज़ाम, ख्याल, बावर्ची खाना, शरबत, छुप, शीशे, गुस्सा, सहन, फखर, टुकड़ों, राशिद घर वालों से छुपकर शरबत पी रहा था। एक और बात यह है कि अगर आपको फर्ज किया कि किसी चीज़ का दिल करता है तो आप खुद मांग सकते हैं। ठीक है, अपनी अम्मी से मांगे, बड़े भाई है, बड़ी बहन है, उसको उससे आपसे कह सकते हैं कि इस चीज़ का मुझे दिल कर रहा है, उसका मुझे दें। ठीक है, अरकान मलइये, यानी कि ये तोड़ है, आपने इसको जोड़ना है। तो कल मैंने आपको छोटी ये और बड़ी ये में फ़र्क बताया था कि छोटी ये से कि शी मी नी आवाज़ आई, को बड़ी से मैं तय न, ये इस तरीके से बड़ी ये से आवाज़ आई। तो ये बना के शीन ये दोनों शे ये, लेकिन एक छोटी ये बड़ी है, शीन ये शी, शीन ये शे, शी शे। ठीक है, तो क्या होगा? शी शे। क्या होगा? शी शे। अगर आप यहाँ पे जोड़ेंगे तो ये चारों जोड़ के शीन ये शी, शीन ये शे, शी शे। ठीक है, क्या बनेगा जी? शीशे। आ गया जी। अलिफ लाम इल, जे अलिफ मीम जाम, इल्जाम। अलिफ तो अकेला ही होगा, लाम और जे को जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा इस तरीके से? इल्जाम। ठीक है, क्या बना है जी? इल्जाम। टेक ऑफ टुक, रे बड़ी रे, टुकड़े। तो ये टेक क्या आप और रे को जोड़ें, टुक और बड़ी ये अलग होगा, टुकड़े। ठीक है, टुकड़े। चे छोटी ये ची, जे ये नून जे, जे यू नून करना जे, चीजें। तो चे छोटी ये और जे जोड़ेंगे, आगे ये नून, चीजें। ठीक है, शीशे, इल्ज़ाम, टुकड़े, चीज़ें। इस तरीके से आपने तोड़ के जोड़ बनाने हैं। ये बहुत ज़रूरी है उर्दू लिखाई के हवाले से कि आपको तोड़ के जोड़ आने चाहिए, ताकि आपको लफ्ज़ लिखना आना चाहिए। कोई ज़ुबानी आपसे बोले कोई ये लिखो, तो आपको लिखना आना चाहिए कि लिखे शरबत, ख्याल, बावर्ची खाना। तो आपको जब लफ्ज़ों को जोड़ना आ जाएगा तो फिर आप कोई भी किसी भी लेवल का लफ्ज़ कोई भी बोलें तो आप उसको लिख सकते हैं। ठीक है, आगे सवाल नंबर 2 है, दुरुस्त जवाब पर दायरा बनाएं। ठीक है, 3-3 सवाल जवाब दिए हुए हैं। राशिद ने क्या तोड़ा था? प्याली, गिलास, जग। अभी हमने पढ़ा है क्या तोड़ा था? जग। तो आपने जग के गिर्द दायरा लगाना है। ठीक है, इस तरीके से दायरा आपने लगाना है। नंबर 2, वो छुप कर क्या पी रहा था? शरबत, चाय, दवाई। दवा। क्या पी रहा था? चाय, नो। शरबत। क्या पी रहा था? शरबत। तो शरबत पे आपने इसको हाईलाइट कर दिया। आगे है जी, राशिद ने क्या फैसला किया? मुख्तलिफ उसने सोचा कि इसको छुपा दूं, दूसरे पे इल्ज़ाम लगा दूं, ये कर दूं, लेकिन आखिर में उसने क्या सोचा? सच बोलने का, छुप जाने का, भाई पर इल्ज़ाम लगाने का। ये तीनों उसने सोचे, तीनों बातें उसने सोची, लेकिन फैसला किया क्या? सच बोलने का। क्या फैसला किया था? सच बोलो। उसने सच बोला भी। राशिद ने किसे सारी बात बताई? पर जब उसने फैसला किया तो किसको बताई? बहन को, अम्मी को, अब्बू को। ठीक है, अम्मी को बताया करें, अब्बू ज़्यादा गुस्सीले होते हैं तो अम्मी को बताएं, तो वो आपको
پھر کچھ نہیں کہے گی. تو کس کو بتایا تھا؟ امی کو. اگر آپ سے کوئی چیز ٹوٹ جائے تو آپ کیا کریں گے؟ ٹھیک ہے، میں لکھ دیتا ہوں لیکن آپ نے پھر خود اپنی مرضی سے لکھیں کہ جو آپ کے ذہن میں آتا ہے کہ آپ کیا کریں گے. یعنی کہ آپ سے کہہ سکتے ہیں کہ میں امی کو سچ بتا دوں گا، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں چھپاؤں گا، یہ بھی ہو سکتا ہے میں کسی کو نہیں بتاؤں گا، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ میں ابو کو بتاؤں گا، یہ بھی ہو سکتا ہے میں بہن کو بتاؤں گا. ٹھیک ہے، تو جو بھی آپ سمجھتے ہیں، اگر یہی سمجھتے ہیں تو یہی لکھتے ہیں، نہیں تو اپنی طرف سے آپ کچھ لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آگے جی سوالیہ جملے. سوالیہ جملے وہ جملے جن میں کوئی سوال پوچھا جائے وہ سوالیہ جملے کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ کیا حال ہے، کیا کر رہے ہو، کیا تم نے کھانا کھانا ہے، کیا تم نے کام کر لیا ہے، تم یہاں کیوں آئے ہو. تو یہ سارے سوال ہیں، تو ان کو کیا بولیں گے؟ سوالیہ جملے. ٹھیک ہے. مثلاً آپ کہاں جا رہے ہیں، کیا آج چھٹی ہے، یہ کون ہے، آپ وہاں کیوں نہیں جاتے وغیرہ. سوالی جملے بنانے کے لیے کیا، کیوں، کون، کیسے، کب، کہاں کے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں. ہر سوالی جملے کے آخر میں سوالیہ نشان بتانا ضروری ہے. یعنی کہ پہلی بات ہے کہ یہ والے جو الفاظ ہیں، مطلب کیا کر رہے ہو، کیوں جا رہے ہو، کون آ رہا ہے، کیسے جانا ہے، کب آنا ہے، کہاں جا رہے ہو، تو یہ سارے ہیں سوالیہ. ان کی اس سے سوالیہ جہاں پہ یہ استعمال ہے مطلب وہ سوالیہ جملہ ہے، اور پھر آخر میں آپ نے یہ سوالیہ نشان لگانا ہے. ٹھیک ہے جی. آگے اس کی مزید پریکٹس کریں گے. آگے ہے کہ دیے گئے جملوں سے سوالیہ جملے بنائیں. ٹھیک ہے، یہ تھوڑا سا مشکل ہے لیکن اتنا مشکل بھی نہیں ہے. انہی میں سے لے کے زیادہ تر الفاظ یہی ہوں گے. پھر آپ نے صرف یہاں پہ کیا، کیوں، جو بھی کوئی بھی آپ لگا سکتے ہیں کہ وہ روز اسکول جاتی ہے، وہ روز اسکول کیوں جاتی ہے، کیا وہ اسکول جاتی ہے، وہ اسکول کب جاتی ہے. تو یہ مختلف ہیں. تو میں نے آپ کے لیے ایک نیا ہے کہ وہ روز کہاں جاتی ہے. وہ روز کہاں جاتی ہے، تو جواب ہے کہ وہ روز اسکول جاتی ہے. ٹھیک ہے جی. آگے جی آج دکان بند ہے. کیا آج دکان بند ہے، آج دکان کیوں بند ہے، دکان کب سے بند ہے. ٹھیک ہے، یہ مختلف ہے. تو اس میں آپ میں نے کہ کیا آج دکان بند ہے، آج دکان بند ہے، اس سے پہلے آپ کیا لگائیں گے تو ایک سوالیہ بن جائے گا. ٹھیک ہے، تو آپ شروع میں بھی لگا سکتے ہیں، آخر میں بھی. آخر میں یہ سوالیہ نشان میں نے نہیں لگایا لیکن آپ نے یہاں لگانے ہیں. گائے دودھ دیتی ہے. گائے کیا دیتی ہے. ٹھیک ہے، گائے کیا دیتی ہے. امی نے حلوہ بنایا. کیا امی نے حلوہ بنایا، امی نے حلوہ کیوں بنایا، امی نے حلوہ کب بنایا. تو اس طریقے سے مختلف ان میں سے کوئی بھی استعمال کر سکتے ہیں لیکن صحیح ہے. تو میں نے استعمال کی کہ امی نے کیا بنایا. ٹھیک ہے، امی نے حلوہ بنایا. علامہ اقبال ہمارے قومی شاعر ہیں. علامہ اقبال ہمارے قومی شاعر کون ہیں؟ تو ہمارے قومی شاعر علامہ اقبال ہمارے قومی شاعر ہیں. تو دیکھیں، تو اس میں کہاں، کیا، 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 کون. ٹھیک ہے، تو استعمال ہوا ہے. اب اپنی مرضی سے کوئی سے دو سوالیہ جملے بنائیں. ٹھیک ہے، آپ نے اپنی مرضی سے بنانے ہیں. میں نے اپنے وہ کہاں جا رہی ہے، عادل کیا کھا رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ دو جملے بنائے ہیں، رہی ہے کیا اور کہاں پہ. ٹھیک ہے. مفعول، جس چیز پر کام کیا جائے اسے مفعول کہتے ہیں. جس چیز پر کام کیا جائے اسے مفعول کہتے ہیں. کل ہم نے پڑھا تھا فاعل اور فعل. یعنی کہ فعل کیا تھا، کام کرنا، جو کام ہے اس کو فعل بولتے ہیں، اور جو کام کر رہا ہے اس کو فاعل اور کہتے ہیں. مثلا اسلم کتاب پڑھتا ہے، تو اسلم فاعل ہو گیا اور پڑھنا فعل ہو گیا. تو کیا پڑھ رہا ہے، کتاب، تو کتاب مفعول ہو گئی. تو یعنی کہ جس چیز پر کام کیا جائے اسے مفعول کہتے ہیں. مثلا احمد کتاب پڑھتا ہے، اس جملے میں کتاب مفعول ہے. سارا نے سبزی کاٹی، سبزی مفعول ہو گئی. سارا یہاں پہ کیا ہے، فاعل، اور کاٹی فعل. لڑکے نے گیند پکڑی، لڑکے فاعل، پکڑی فعل، اور گیند مفعول ہو گئی. ٹھیک ہے، یہ دو فاعل اور فعل ہم نے کل کیا تھا. اس سے پہلے بچہ جھولے میں سویا، تو بچہ فاعل، سویا فعل، اور جھولے مفعول. بلی نے دودھ پیا، بلی فاعل، پیا فعل، اور دودھ مفعول. ٹھیک ہے، یہ آپ نے کہ یعنی کہ جس پہ کام ہو رہا ہے تو اس کو کیا بولیں گے، مفعول. ان جملوں میں مفعول تلاش کریں، اسے خالی جگہ لکھیں. پورا لکھیں، صرف آپ نے دیکھنا کہ کس پہ کام ہو رہا ہے.
हिना ने बर्तन धोए, हिना तो फाइल हो गए, धोए फेल हो गया, तो बर्तन क्या हो जाएगा, मफूल। हसन ने सेब तोड़ा, तो इसमें मफूल क्या है, सेब। बच्चे ने कागज पढ़ा, सॉरी, बच्चे ने कागज फाड़ा, ठीक है, जैसे आप फाड़ते रहते हैं कागज, कागज क्या है, मफूल। बकरी ने चारा खाया, चारा ये घास होती है जो बकरी खाती है, उसका खाना समझ लें, तो चारा मफूल। मरियम ने किताब पढ़ी, मरियम फाइल और पढ़ी मफूल, फेल हो गया पढ़ी, और किताब क्या हो जाएगा, मफूल। किताब क्या हो जाएगा, मफूल। तो समझ आ गई आपको कि अभी एक जुमले में तीन चीजें होती हैं, फाइल, फेल, मफूल। फाइल काम करने वाला, फेल जो काम हो रहा है, और मफूल जिस पे काम किया जाए। ठीक है, तो ये समझ लें ग्रामर है, इसको आपने याद रखना है। ठीक है, आगे ये पेज, हम पेज नंबर 19, ये जो ये सबक है उससे हटके है, पहले पेज में से मैंने लिया हुआ है सफ़ा नंबर 19। इसमें आपने जो है वो करना है, जोड़ना है। जब किसी लफ्ज़ दो से ज़्यादा हर्फ हो तो हम इनको कैसे पढ़ेंगे, आइए सीखें। बे अलिफ ते, तो फिर बे अलिफ बा, ते बात। चे ये नून, तो चे छोटी ये ची, नून, तो आगे चे ये नून, चीन। दाल ये दे रे, दाल ये दे रे, देर। चे व चो, इसको जोड़ेंगे और टे अलग, चे व चो, टे क्या बन जाएगा, चोट। ठीक है, बात, चीन, चैन, ये छोटी है, अगर ये बड़ी होती है तो चैन होता है, ये छोटी है चे, ये चीज तो चीन हो जाएगा। तो बड़ी है देर और चोट। आप भी लफ्ज बनाए। ठीक है, ये अभी कुछ तस्वीरें भी दी हुई हैं कि हे अलिफ हा, यहाँ लिखें हे अलिफ हा रे, तो यहाँ जोड़ेंगे हे अलिफ हा रे, हार। ठीक है, जीम अलिफ लाम, तो लाम अलग से है, तो जीम अलिफ जा, लाम अलग, फिर ये जहाँ जीम अलिफ जा लाम, जाल, ये जाल है, ये आ रहा है, ये जाल है। जाल किसी को फंसाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, कोई परिंदा जिंदा इस तरह, या ये जो फुटबॉल खेलते हैं वहाँ पे भी जाल। सीन बड़ी ये बे, तो सीन बड़ी ये से, तो बे यहाँ पे लिखेंगे, तो क्या बन जाएगा, सेब या एप्पल है। मीम वाव रे, तो रे पहले से है, तो मीम वाव मो, तो रे जब जोड़ेंगे तो मीम वाव मो रे, मोर। ये क्या है जी, मोर, ये बड़ा खूबसूरत परिंदा होता है, शायद आपने देखा हो। ठीक है जी, तो इस तरीके से आपने ये अल्फाज को आपस में जोड़ना है, ये आपको तोड़ दिए गए हैं। तो अभी आपने होमवर्क किया जी, सफ़ा नंबर 19, 69, 70, 71 और 73 किताब में करने, सारे के सारे किताब में ही करने। काफ़ी पे प्रैक्टिस के तौर पर आप लिख सकते हैं, लेकिन पहले आप इसको किताब के अंदर खूबसूरत करके लिखना है, और लिख के फिर होमवर्क जो आप भेजा करें। ठीक है, तो इंशाल्लाह आप जो हम कहते हैं, तो इससे आपने एक नई चीज़ मफूल सीखा है, फिर आपने डिक्टेशन की प्रैक्टिस करनी है, जो खास अल्फाज हैं, और स्पेशली जोड़ तोड़ की प्रैक्टिस करनी है। तो इंशाल्लाह अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक अपना ख्याल रखें और सही तरीके से मेहनत से काम करें। अल्लाह हाफिज़।